अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो व्यूवर्स, आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ उसका टॉपिक ये है कि मैंने टिकटॉक क्यों छोड़ी। काफ़ी लोगों ने मुझे कमेंट्स में भी बोला कि मैं किसी के भी अकाउंट में मेरी अगर वीडियो आती थी तो उनके अंदर कमेंट्स में यही लिखा होता था कि भाई आप टिकटॉक क्यों नहीं बना रहे। इंस्टाग्राम पर मैसेज, मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज, जहाँ पर कोई भी रास्ता मिलता था ना कि मेरा आवाम का पैगाम मुझ तक पहुंच जाए, वो वहाँ पर ये लिख देते थे कि आपने टिकटॉक क्यों छोड़ी। अगर मैं कोई अपने यूट्यूब पर कोई व्लॉग पोस्ट कर रहा हूँ तो उसके कमेंट सेक्शन में भी यही लिखा हुआ है कि आपने टिकटॉक क्यों छोड़ी। तो मेरे पास ये एक प्लेटफॉर्म था यूट्यूब, तो मैंने अपने यूट्यूब पर सोचा कि मैं अपने यूट्यूब पर ये वीडियो लगाकर आप सबको बता दूं कि मैंने टिकटॉक क्यों छोड़ी है। तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि अगर आप लोग मुझसे मोहब्बत करते हैं तो मैं यहाँ पर ही बहुत सारे फ़नी क्लिप बनाकर पोस्ट करूँगा इंशाल्लाह। तो साथ साथ व्लॉग भी आपको दिखाते रहेंगे कि हम कहाँ कहाँ जाते हैं, हमारा रहन सहन, खाना पीना, उठना, सारा कुछ। तो अब मेन बात पर आते हैं कि मैंने टिकटॉक क्यों छोड़ी। मैं आपको एक सिंपल सी मिसाल देता हूँ कि कोई बंदा कोई काम सीखने के लिए किसी शॉप पर जाता है शागिर्द के तौर पर, किसी मार्ट पर, किसी कारखाने पर, कोई भी आप लगा लें, कोई काम सीखने के लिए जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल कोई दर्जी है तो दर्जी के पास भी कोई सिलाई सीखने के लिए जाता है तो उसको कहते हैं शागिर्द, ठीक है। तो जब तक वो सीखता रहेगा तो उसको उसकी जो है ना खर्चा जो है ना उसको उतना दिया जाएगा कि चलो थोड़ा बहुत गुजारा उसका हो जाए। तो एक दिन ऐसा आता है कि वो जो शागिर्द है वो पूरा काम सीख लेता है। जब वो पूरा काम सीख लेता है तो फिर वो अपने जो मालिक है उससे दरख्वास्त करता है कि अब मैं पूरा ट्रेन हो चुका हूँ तो मुझे जो है ना अब इसकी सैलरी दी जाए। तो वो आगे से जो मालिक है वो कहता है कि क्यों, हम नहीं सैलरी देनी, ये वो फलां, कुछ भी, मतलब कि वो नहीं मानता। फिर वो क्या करेगा, शागिर्द ने क्या करना है कि उसका गुजारा नहीं होता तो उसने क्या करना है कि अब वो कारीगर हो गया। तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो अपने उस्ताद को या अपने जो मालिक है उसको छोड़कर अगर कहीं और जाए, तो इसमें कोई नमक हरामी वाला निज़ाम नहीं होता, क्योंकि उसने भी अपना कोई घर निज़ाम चलाना होता है। वो कब तक शागिर्दी करता रहेगा। तो अब वो जाहिर सी बात है कि वो अभी वो कारीगर हो गया है, अभी उसको कपड़ा सिलाई वगैरह करनी आती है, तो वो जाहिर सी बात है अभी वो कहीं ना कहीं या खुद का काम करेगा या वो किसी ऐसे बंदे के साथ काम करेगा जो उसको अच्छी सैलरी देता होगा। तो वो उसको छोड़कर वो अच्छी जहाँ पर सैलरी मिलेगी वो वहाँ पर चला जाएगा। तो मेरा ये मिसाल देने का जो है ना आप सबको मकसद ये है कि जिस तरह ये मालिक जब शागिर्द था उसको खर्चा देता था कि थोड़ा बहुत निज़ाम चलता रहे, इसी तरह जब हम टिकटॉक पर थे तब हमें कुछ कैंपेन मिलती थी ब्रांड की प्रमोशन के लिए या किसी की ओपनिंग के लिए। तो हम क्या करते थे कि जब वो वीडियो बनाते थे हमें उसके थोड़े से पैसे मिल जाते थे, उससे हमारा जो है ना हल्का फुल्का निज़ाम जो है वो चल जाता था। तो लेकिन कब तक चलेगा वो हल्के फुल्के निज़ाम से। तो एक दिन फिर ऐसा आना था कि हमने जाहिर सी बात है उस प्लेटफार्म पर जाना था कि जहाँ पर हमें थोड़ा सा अच्छा हमारा निज़ाम बनता हो। काफ़ी लोगों की ये गलत फहमी है कि हम लोग जो हैं वो टिकटॉक से बहुत अर्निंग कर रहे हैं, फलां कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। ये बहुत बड़ी आप सबकी गलत फहमी है। ये सिर्फ़ एक कैंपेन की हद तक होता है। अगर कोई आपको कैंपेन मिल जाती है तो वो उसके आपकी अर्निंग हो जाती है। अगर आपको 2 महीने, 3 महीने, 4 महीने कैंपेन नहीं मिलेगी फिर आप फारग हैं। तो इसीलिए फिर मुझे जो है ना वो स्नैक वालों ने, स्नैक ऐप ने मुझे ऑफ़र की, ठीक है। उन्होंने कहा कि हम आपको हर महीने सैलरी देंगे
تو آپ ہمارا پلیٹ فارم جوائن کریں، ٹھیک ہے. تو تب پھر میں نے کیا کیا، میں نے کافی سوچا، 1-2 مہینہ 3 مہینہ 3 سے 4 مہینے تک میں اسی سوچ میں رہا ہوں کہ چلا جاؤں. تو میں ایسے آہستہ 4-5 مہینے میں نا اس کو ٹک ٹاک کو کلوزنگ کرتے جو ہے نا آخرکار میں سنیک پر چلا گیا. کوئی بھی بندہ ہو، تو آپ ہیں یا کوئی بھی ہیں، لیکن کافی لوگ بڑی نیچے کمنٹس کرنے آ جاتے ہیں کہ یار پیسوں کی خاطر چلا گیا. تو جتنی ہم نے محنت کی ہے نا، اگر آپ لوگوں نے بھی اتنی محنت کی ہوتی نا تو آپ نے بھی ضرور جانا تھا. اور یہ جو کافی لوگ کہتے ہیں ہمیں وائرل کر دو، ہمیں فار یو کی ٹرک بتا دو، تو وہ کس لیے مانگتے ہیں؟ آخر انہوں نے فیمس ہو کے کرنا کیا ہے؟ یہ سب لوگ یہ جو فیمس ہو رہے ہیں، یہ کچھ محنت کر رہے ہیں، ویڈیوز بنا رہے ہیں، وہ اسی لیے کر رہے ہیں نا کہ تاکہ ان کا کوئی آگے نظام بنے، ان کو کوئی ایسا اچھا پلیٹ فارم ملے جہاں پر وہ اپنا ٹیلنٹ بھی دکھا سکیں اور ارننگ بھی ہو سکے. تو ہم نے یار اتنی محنت کی ہے، تو آج ہمیں کوئی ایسا پلیٹ فارم ملا ہے جہاں سے ہماری ارننگ کا نظام بن رہا ہے، تو ظاہر سی بات ہے ہم جائیں گے. جب تک جو ہے ہمارا یہاں سے ارننگ کا سلسلہ بنتا رہا، کیونکہ میں اصل میں چاہتا تھا کہ دونوں پلیٹ فارم پر ہی آؤں، لیکن میری ان کے ساتھ جو ہے نا وہ ایگریمنٹ ہو چکا تھا، کیونکہ ہمارا یہ پہلا سٹیپ تھا. ہمیں اتنا کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ ہم نے کیا کرنا تھا کیا نہیں. ہم نے ایگریمنٹ سائن کر دیا. جب ہم نے سائن کر دیا تو ہم پھنس گئے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے کسی کے ساتھ بھی کوئی بھی کانٹریکٹ کرتے ہیں تو پھر ظاہر سی بات ہے پھر ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس کانٹریکٹ کے مطابق چلنا چاہیے جو قانون میں ہے. تو جب بھی کوئی بھی بندہ کوئی فلم یا کوئی ڈرامہ یا کوئی بھی سائن کرتا ہے، وہ کانٹریکٹ اسی لیے لیتے ہیں تاکہ وہ بندہ بعد میں اپنی زبان سے پھسلے نہ. تو اس لیے سنیک والوں نے مجھ سے ایگریمنٹ کیا ہوا ہے 6 منتھ کا. تو 6 منتھ میں اگر وہ میرے ساتھ صحیح وفاداری نبھاتے رہے تو میں تو سنیک پر ہی کام کرتا رہوں گا. تو اگر ٹک ٹاک مجھے اچھی آفر دیتا ہے تو میں واپس آ جاؤں گا. تو یہ میرا وجہ تھی کہ میں اس وجہ سے ٹک ٹاک پر جو ہے نا ویڈیوز نہیں بنا رہا. اگر آپ لوگ میری نیو کنٹینٹ میں اچھی فنی ویڈیو، ہر طرح کی ویڈیو جو دیکھنا چاہتے ہیں، یا میرے یوٹیوب چینل پر دیکھیں یا سنیک پر دیکھیں، انسٹاگرام پر بھی میں پوسٹ کر دیا کروں گا. تو آپ جلدی سے میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، اور انسٹاگرام کا لنک میں نے دے دیا ہوا ہے. اور مجھ سے جب بات کرنی ہوتی ہے، مجھ سے رابطہ کرنا ہوتا ہے تو میرے انسٹاگرام پر آ کر مجھے ڈی ایم کریں. اور سنیک پر تو میں اپڈیٹ رہوں گا انشاءاللہ. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اگر میری بات کسی کو بری لگی ہو تو اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.